Preview. जी वेलकम टू लर्न विद अफाफ। अपने अगले प्रोग्राम की तरफ बढ़ते हैं। ये पिछले प्रोग्राम का ही बकाया है, हिस्सा जो बकिया था। पिछला प्रोग्राम वक्त की जो है उससे ज्यादा बढ़ गया, जिसकी वजह से 2 हिस्सों में तकसीम करना पड़ा। हम ब्रेन के ऊपर बात कर रहे थे कि इंसानी ब्रेन नेगेटिव को लेकर कैसे वर्क करता है। तो इसमें जब हम समझते हैं इंसानी ब्रेन की साख्त को कि ये नेगेटिव नहीं लेता, बल्कि ये किसी न किसी चीज के रिएक्शन के तौर पे आपके सामने उस चीज को ले आता है। उसकी ब्रेन की लैंग्वेज में कोई नेगेटिव नहीं है, कोई पॉजिटिव नहीं है। तो हमें यहाँ पे इस चीज को, इसलिए जब वो नेगेटिव मौजूद ही नहीं है तो हम उसको रिमूव कैसे कर सकेंगे। वहां से रिमूव करने का ये तरीका नहीं है कि हम उस चीज को रियलाइज कराएं। जब हम उस चीज को लेके चलते हैं कि हमने इस चीज को रिमूव करना है बिना उसकी कॉज एंड प्रोज एंड कॉन समझे हुए, तो फिर क्या होता है, वो चीज मल्टीप्लाई हो जाती है। हम उस चीज के अंदर जो है उसी के अंदर मजीद धंस जाते हैं। इसलिए कभी भी ये मत सोचिए अपने आप को, कभी ये सोच के मत चलिए कि हमने ये चीज अपने अंदर से निकालनी है, ये रिमूव करनी है ब्रेन में से, ये नेगेटिव है इसको रिमूव करना है, वरना आपकी वो खासियत बन के रह जाएगी। जिस चीज को आप रिमूव करना चाहेंगे वही आपका खासा बन जाएगी। ये हकीकत है। इसी की मैंने मिसाल जो आपको अपने मुआशरे की दी थी कि हमारे मुआशरे में से जो चीजें निकालने की तरफ जितनी तवज्जो दी जाती रही, जितनी सख्ती की जाती रही, वही चीजें आज हमारे मुआशरे का खासा बन चुकी हैं। यही वजह है कि हम ब्रेन को बिना समझे उस पे ऊपर वो चीजें वो लोड डालते रहे और ब्रेन उस चीज को, जो ह्यूमन ब्रेन है, वो उन चीजों को मल्टीप्लाई करता रहा। तो ये अब वो खासा बन के रह गई। इसलिए आप ये तो कभी मत सोचिए कि आपने निकालना है। हाँ, अब ये सवाल ये आता है, सवाल जो जेन्युइन है, कि आपने कैसे उन चीजों से, जब आप महसूस करते हैं कि वो नहीं होनी चाहिए, तो उनके ऊपर कैसे वर्क करना चाहिए। तो आपको इंसान की साख्त समझते हुए ब्रेन की, उसके बाद आपने, जब हम साख्त समझ लेते हैं, उसका तरीकाकार समझ लेते हैं कि ब्रेन की मशीन जो है कैसे वर्क करती है, तो अब हमने उसके ऊपर होल्ड कैसे करना है, कंट्रोल कैसे करना है अपना। इसको समझने के लिए आपने अपनी बॉडी को, अपने आप को पहले समझना है। आप देखिए कि इंसान को, हमें सिंपल सी मिसाल है कि आपको गुस्सा आता है, अगर किसी भी इंसान को, मुझे आता है या किसी भी इंसान को, अब हम अमूमन हमें ये बताया गया गुस्सा हराम है, हमें हराम का बताया गया, लेकिन ये नहीं बताया गया कि गुस्सा जो है हराम क्यों है, किस लिए। इसलिए नहीं कि हम गुस्से में, हमें अमूमन ये चीज जो उसका वजूहात दे जाती रही कि हम दूसरे का नुकसान करते हैं, गुस्से में बिला वजह का हम उल फूल जो है बकते हैं, जिससे दूसरे लोगों को तकलीफ होती है। नहीं, ये तमाम जवाब जो है पीटे हुए जवाब हैं, इनका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं है। सबसे बड़ी हकीकत ये है कि आप बायोलॉजिकली अगर इस चीज पे सोचिए कि कोई इंसान 5 मिनट तक शदीद गुस्से के आलम में अगर बैठा है, आप उसका ब्लड प्रेशर नोट कीजिए। उसका अपना ब्लड ग्रुप तो सबको मालूम है, ब्लड कैसे वर्क करता है, ब्लड पे क्या असर होता है। आप, कोई इंसान 5 मिनट तक शदीद बरहमी की हालत में बैठा है, आप विद इन 5 मिनट में के बाद उसका जो है ब्लड प्रेशर देखिए, और आपको उसके अंदर कितनी नेगेटिविटी महसूस होगी। जो नेगेटिव उसका जो उस असरात हैं उसके ब्लड में आपको क्लियर नजर आएंगे। उसका जो तबीयत का, उसका मूड का, उसका बिहेवियर का जो असरात हैं, मनफी असरात, वो दूसरों को तो बाद में होंगे, पहले उसके अपने वजूद को होंगे। उसके अपने ब्लड के अंदर आपको वो ब्लड केमिकल्स में डिफरेंसेस मौजूद नजर आ जाएंगे, और वो ब्लड जो है वो आपकी बॉडी में जा रहा है। इसका मतलब क्या है कि आप अपने आप को पॉइजन कर रहे हैं। गुस्से की हालत में हम किसी का नुकसान बाद में करते हैं, पहला अपना नुकसान करते हैं, क्योंकि अगर हम मुसलसल उसी कैफियत में रहते हैं, उससे फौरन नहीं निकलने के लिए कोई तरद्दुद करते, तो वो चीज सबसे पहले हमारा अपना नुकसान करती है। इसी तरह कोई भी कैफियत इंसान की जो है, जो इस जुमरे में आती है कि जिसके साथ दूसरे लोग भी रिलेट करते हैं, आप उनको अगर इस तरफ रख के सोचिए
کہ ان تمام کیفیات کا، جس طرح حد درجہ حساسیت ہے، وہی دیکھ لیجیے آپ، حد درجہ حساسیت جو ہے وہ دوسروں کو زیادہ نقصان ہمیں بتایا جاتا ہے کہ نقصان پہنچاتی ہے، ہمیں معاشرے میں نظر آتا ہے حساسیت کا لیول کہ ہم بہت سی جانیں آج جا رہی ہیں ہماری حساسیت کی بنا پہ، لیکن اگر آپ ان لوگوں کی طرف توجہ دیں جو حد درجہ حساس ہیں تو ان کی اپنی زندگیاں آپ کو اجیرن نظر آئیں گی۔ تو مطلب یہ ہے کہ یہ حساسیت جو ہے دوسروں تک بعد میں پہنچی، پہلے ان کو تباہ کر گئی۔ اسی طرح جذباتیت کا بھی وہی رجحان ہے، اسی طرح کوئی بھی آپ کا جو انسانی بیہیویئرز ہیں، جو ہمارے نظر آتے ہیں ایٹیٹیوڈز میں ہمیں سامنے، وہ تمام بیہیویئرز جو ہیں جب وہ بیلنس نہ رہیں، آؤٹ آف دا وے چلے جائیں، تو ان کے نقصان پہلے ہمارے جسم کو، ہمارے ذہن کو ہوتے ہیں، دوسروں کو، سوسائٹی اور دوسرے لوگوں کو بعد میں ہوتے ہیں۔ تو ہمیں جب ان چیزوں کے نقصانات کی ہمیں خود کو ریئلائز کریں گے تو آٹومیٹکلی ہمیں احساس ہوگا کہ ہم اپنے آپ کو نقصان پہنچا رہے ہیں، ہم خودکشی کر رہے ہیں۔ دوسرے الفاظ میں یہ خودکشی ہے کہ ہم ان تمام جو کیفیات ہیں جن کا بیلنس میں رہنا ہمیں ایک انسان بناتا ہے، ایک کارآمد وجود بناتا ہے، ہم ان کی جو غیر متوازن ہونے کی بنا پہ ان کے اوپر دیکھ بھال پراپر نہیں کر رہے، جس کی بنا پہ ہم اپنے آپ کو پوائزن کر رہے ہیں۔ تو ہمیں ان چیزوں کی پراپر جو میننگ ہے، پراپر لاجک درکار ہے ان چیزوں کو سمجھنے کے لیے، تاکہ ہم اپنے برین کے اندر سے جو ہمارا، جس کو ہم منفی اور مثبت سمجھتے ہیں، ان کو ہم پراپر بیلنس کر سکیں۔ دیکھیں جو سوسائٹی آج دنیا میں کامیاب ہیں، وہ اس لیے نہیں کہ انہوں نے اپنے ہاں جو ہے وہ گناہ ختم کر دیے یا منفی ختم کر دیے یا وہ تمام جرائم ختم ہو گئے، نہیں، وہاں بھی ویسے ہی ہیں، بیلنس کیا انہوں نے۔ کامیابی کی ضمانت بیلنس ہے، خاتمہ نہیں۔ ختم انسانی سوسائٹی میں کبھی کچھ نہیں ہوتا۔ آپ کبھی بھی کوئی انسان آپ کو بے انتہا جو آپ کو ایک نظر آئے گا ریزنیبل پرسن، وہ بھی کسی مرحلے پہ آ کے جو ہے وہ بھی ایک دم ریئیکٹ کر جائے گا اور آپ کو نظر آئے گا، کیوں؟ کیونکہ اس کو کوئی چیز جو ہے ٹریگر کر گئی، کیونکہ ہم انسان ہیں سارے، ہمیں کوئی بھی چیز ٹریگر کر سکتی ہے، اس میں تو کوئی شک نہیں۔ لیکن اگر آپ بیلنس میں رہیں، اپنا کنٹرول خود پہ رکھیں، تو یہ کامیابی یہی ہے۔ خاتمہ کامیابی نہیں ہوتا کبھی بھی۔ خاتمے کے چکر میں یا ریموول کے چکر میں ہم ان چیزوں کو ملٹیپلائی کرتے ہیں۔ تو اگر آپ نے ان چیزوں کو سمجھ کے کام کرے کہ ہم نے بیلنس کرنا ہے، ہم نے سمجھنا ہے، ان پہ اپنے آپ پہ کنٹرول کرنا ہے، ہم نے ان چیزوں کے اوپر کیسے ورک کرنا ہے، اپنی باڈی کو سمجھتے ہوئے، اپنے ذہن کو، اپنے بیہیویئرز کو، تو پھر ہم یقیناً کامیاب ہوں گے۔ ہم اپنی شخصیت میں بھی بہتری دیکھیں گے، ہم اپنے برین کی جو مشین ہے اس کے اوپر ہم پراپر کنٹرول بھی رکھ پائیں گے، ہم اپنے باڈی اور اس کے ساتھ اپنا پراپر کارآمد طریقے سے ہم اچھے جو انسان بن کے دوسروں کی مدد اور دوسروں کے لیے کارآمد وجود بھی بن پائیں گے۔ لیکن ان تمام تک پہنچنے سے پہلے ہمارا خود پہ کنٹرول ہونا، خود کو سمجھنا اور سمجھ کے بیلنس کر کے چلنا ضروری ہے۔ تو امید ہے کہ آپ کو آپ کا کمپلیٹ جواب مل گیا ہوگا۔ یہ جواب طویل تھا لیکن ضروری تھا کہ آپ کو پوری جو اس چیز کا سمجھایا جائے۔ اگر کہیں بھی کوئی اور سوال ہو آپ کے ذہن میں اس سے ریلیٹڈ ہو یا کوئی اور، آپ مجھے اسی طرح learnwithafaf@gmail.com کی ID پہ سوال کر سکتے ہیں، یا میرے پروگرام کے نیچے جو لنک ہے اس کے نیچے آپ سوال کر سکتے ہیں۔ آئندہ پروگرام کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ تھینک یو ویری مچ۔